बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं रेसिपी बनाने जा रही हूँ ये बहुत जूसी, करीमी और बहुत ही चटपटी, बहुत ही मज़े की और जायका इसका बहुत ही आला किस्म का होगा कि आप ये बिरयानी खाने के बाद दूसरी बिरयानियों को भूल जाएंगे। बहुत मज़े की बनेगी। जब आप घर में बनाएंगे तो सब आपकी तारीफ़ करेंगे कि आपने ये बिरयानी बहुत मज़े की बनाई है। आए चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। बिरयानी बनाने के लिए मैंने आधी मुट्ठी पुदीना लिया है, आधी मुट्ठी मैंने धनिया लिया है, 12 सब्ज़ मिर्च है और एक बड़ा प्याज है। इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। 1.5 किलो ये चिकन है। इस तरह हमने इसको पीसेस पे कट लगा लिए हैं। अच्छी तरह से वॉश कर लिया था हमने। अब इसको जो हमने मसाला ग्राइंड किया था वो हम इसमें चिकन में ऐड कर देंगे। ग्रीन मसाले को आपने अच्छी तरह से उसका मिक्सचर बनाना है। अब हम इसमें 2 टेबलस्पून हम इसमें पिसा हुआ अदरक लहसुन ऐड कर देंगे। 1 कप हम इसमें दही ऐड कर देंगे और साथ में हम ये मसाले ऐड करेंगे। 1 चम्मच नमक है, 1 चम्मच मिर्च है सुरख और आधी 1 चम्मच काली मिर्च थी और 1 चम्मच सफ़ेद मिर्च थी। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें 1 लेमन जो है उसका जूस ऐड कर देंगे। लेमन का जूस इस तरह हमने ऐड करना है। आप मसाले जो अपनी मर्ज़ी से कम या बढ़ा भी सकती हैं। अब हम इसको 30 मिनट के लिए रख देंगे। 30 मिनट हो गए हैं तो अब हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम 4 चम्मच जो है ऑयल के ऐड करेंगे। ऑयल को हमने कर लिया था गरम। अब हम ये जो मसाले लगे हुए थे चिकन को, हम इस तरह अब उसके पीसेस को सिर्फ उसको मसाला ज़्यादा नहीं लगाना, इसी तरह हम झाड़ झाड़ के इसको फ्राई करेंगे। तकरीबन इसको हमने बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना, सिर्फ हमने इसका कलर चेंज करना है। अब इस तरह हम इसका साइड चेंज करते जाएंगे। इसी तरह हमने सारी साइड चेंज करते जानी है। इसकी कलर हमने जस्ट इसका चेंज करना है। ये देखिए जिस तरह इसका कलर आ गया प्यारा सा खूबसूरत सा, हमने सिर्फ ये कलर इसका लेकर आना है। इसी तरह हम साइडें इसकी चेंज करते जाएंगे। तकरीबन हमने इसको 5 से 6 मिनट तक हमने इस तरह इसकी कलर चेंज करना। हमने इसका कलर हो गया है जी चेंज, तो अब हम इनको एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। ये जो एक्स्ट्रा मसाला था इसका वो जला है, पीस हमारे बिल्कुल भी नहीं जले। ये देखिए माशाल्लाह इनका बहुत अच्छा कलर आ गया। इसी तरह हम सब पीसेस को करेंगे गोल्डन। तो अब हमने एक फिर कढ़ाई ली है, इसमें हम हाफ कप ऑयल का ऐड कर देंगे। ऑयल को किया हमने गरम, तो अब हम इसमें 5 चम्मच जो है गरी के यानी कि कोकोनट के हम काट के ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसमें हाफ कप जो है बादाम के ऐड कर देंगे और 5 से 6 चम्मच है मेवा जिसको किशमिश कहते हैं, हम वो ऐड कर देंगे। अब हमने इसको सिर्फ 1 से 2 मिनट तक इसको फ्राई करना है। जैसे ही ये फूलना शुरू हो जाएंगे मेवा, तो हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये फ्राई हो गए हैं तो हम इनको निकाल रहे हैं। आपने वीडियो एंड तक देनी, इसको स्किप मत कीजिएगा। अब हम इसी ऑयल में 2 मीडियम साइज़ के प्याज काट के ऐड कर देंगे। अब प्याज को हमने जस्ट इसका कलर पिंक सा करना है, हमने इसको गोल्डन नहीं करना, ना हमने इसको डार्क ब्राउन करना। अब हम खड़े मसाले यूज़ करेंगे। 12 लौंग है, 2 दालचीनी के टुकड़े, हाफ टी स्पून ज़ीरा, 2 बड़ी इलायचियाँ और 2 बादियान के फूल थे। हम प्याज में ऐड करके इनको 5 मिनट तक फ्राई करेंगे। ये फ्राई हो गए हैं तो अब हमारी जो ग्रेवी था, हमारी जो हमने ग्रीन मसाला बनाया हुआ था, बाकी का जो बच गया था हम वो प्याज में ऐड कर देंगे। अब इसको हम 5 मिनट तक फ्राई करेंगे, भूनेंगे, ताकि जो मसालों का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। ये देखें हमारे मसाले भुनेंगे, ग्रेवी हमारी भुनेंगी। अब हमने जो चिकन फ्राई किया था वो हम ग्रेवी में ऐड कर देंगे और इसको हम 5 से 6 मिनट तक इसमें चम्मच चला के इसको अच्छी तरह से तेज़ आंच पे हम इसकी बुनाई करेंगे। अच्छी तरह से हमने इसकी बुनाई करनी है। ये देखें अच्छी तरह से ये भुन गए हैं। तो अब हम इसमें 1 टेबलस्पून हम इसमें पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कर देंगे।
اب ہم اس میں چمچ لا کے چکن میں اس کو مسالے کو مکس کر دیں گے. یہ لے جی. اب یہ جو آئل تھا ہم اس میں آئل جو ہے نکال لیں گے تھوڑا سا ایک پیالی میں. اس کا استعمال ہم بعد میں کریں گے, یہ آپ ہم آگے جا کے بتائیں گے. آپ کوئی بھی پارٹ اسکپ مت کیجیے گا, ریسپی پوری دیکھیے گا. اب ہم اس میں 1/2 ٹی اسپون جو ہے کریم ایڈ کر دیں گے. آپ کسی بھی برانڈ کی یوز کر سکتی ہیں. کریم ایڈ کرنے کے بعد ہم چمچ کے ساتھ اس کو اچھی طرح سے مکس کر دیں گے. چکن میں اچھی طرح سے مکس کریں گے. ہمارا یہ جو چکن ہے ہمارا ریڈی ہو گیا ہے, بالکل کوک ہو گیا ہوا ہے. تو اب ہم اس کو ڈھکنا دے کے 5 منٹ تک دم والی آنچ پہ رکھ دیں گے. تو ڈھکنا اٹھا کے دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا چکن ریڈی ہو گیا ہوا ہے. اب ہم نیکسٹ اسٹیپ کی طرف چلتے ہیں. ایک دیج کے لیے ہم نے اس میں پانی ایڈ کیا اور 2 چمچ ہم نمک کے ایڈ کر دیں گے. کھڑے مسالے استعمال کریں گے. 2 بائی لیف ہے, 1 چمچ زیرے کا ہے, 6 سبز الائچی ہیں, 2 بڑی الائچی ہیں, 2 بادیان کے پھول تھے, 2 دارچینی کے ٹکڑے تھے. ان کو ہم پانی میں ایڈ کر کے اچھی طرح سے جوش دلا لیں گے. اچھی طرح جوش آ گیا تو 4 کپ ہمارے چاول تھے, ان کو ہم نے 30 منٹ تک پہلے بھگو کے رکھ دیا تھا. اب ہم اس کو پانی میں ایڈ کر دیں گے اور ان کو اچھی طرح سے برتن کو صاف کر لیں گے. اب پانی کو جوش آنے تک ہم پکائیں گے چاولوں کو. اب ڈھکنا دے کے ان کو 5 منٹ 10 منٹ تک ہم پکائیں گے جب تک پانی کو جوش نہ آ جائے. پانی کو جوش آ گیا ہے تو اب ہم چمچ کے ساتھ اس کو چاولوں کو چیک کریں گے کہ ہمارے کتنے پرسنٹ یہ کوک ہو گئے ہیں. یہ ہمارے بالکل کوک ہو گئے ہیں تو اس کا پانی ہم اسٹین کر لیں گے. اسٹینر کے ساتھ ہم نے اسٹین کر لیا پانی. تو اب ہم واپس دیچکی کی طرف گئے ہیں تو ادھر ہم نے جو آئل نکالا تھا وہ آئل کی ہم لیئر لگا دیں گے. اب ہم چاولوں کی لیئر لگا دیں گے. آپ کی مرضی, آپ نے پہلے چکن ایڈ کرنا ہے تو آپ چکن کی لیئر بنا سکتی ہیں. اب ہم چکن کی لیئر لگا رہے ہیں. جو چکن کی اسی طرح ہم نے لیئر لگانی ہے. اب ہم نے جو ڈرائی فروٹ کو فرائی کیا تھا وہ ایڈ کر دیں گے اور تھوڑا سا ہم پودینہ اور سبز مرچ ہے وہ ہم ایڈ کر دیں گے. اب پھر ہم چاولوں کی لیئر بنائیں گے. چاولوں کی تہہ لگانی ہے ہم نے. بہت جوسی آپ کی بہت مزے کی یہ بنے گی بریانی, آپ ضرور بنائیے گا. اچھی طرح سے چمچ کے ساتھ ہم پھیلا دیں گے. اب ہم چکن کی لیئر لگائیں گے. چکن کی اس طرح ہم نے لیئر لگانی ہے. پھر ہم اس میں پودینہ اور وہ سبز مرچا وہ ایڈ کر دیں گے. اب ہم اس میں ڈرائی فروٹ ایڈ کر دیں گے. افغانی بریانی میں آپ کو پتہ ہے کہ ڈرائی فروٹ کا استعمال زیادہ ہوتا ہے تو آپ بھی زیادہ ہی استعمال کیجیے گا, اس سے ذائقہ بہت اچھا آئے گا. اب باقی کے ہم نے جو چاول ہیں ان کے لیئر لگا دی. اب جو باقی کا آئل بچا تھا ہم اچھی طرح سے چاولوں کے اوپر اس کو پھیلا دیں گے. اب ہم ڈھکنا دے کے اس کو 15 منٹ تک دم کی آنچ پہ رکھ کے دم لگائیں گے. دم لگ گیا ہے تو ماشاءاللہ ہماری بریانی بالکل ریڈی ہو گئی ہے. ہم چمچ کے ساتھ اب ان کو مکس کر لیں گے. اچھی طرح سے ہم نے مکس کرنا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ پودینے کی خوشبو اس میں اتنی اچھی آ رہی ہے, اتنی مزے کی یہ آپ کی بریانی بنے گی کہ آپ باقی بریانیوں جو ہیں ان کو بھول جائیں گی. آپ کے بچے بھی بہت شوق سے یہ کھائیں گے. جو بچے دوسری بریانی نہیں کھاتے یہ والی بریانی خوش ہو کر کھائیں گے. اب ہم باقی کا جو ڈرائی فروٹ ہے اب ہم اس میں اس طرح پلیٹ میں بریانی کو سرو کر کے اس کے اوپر ہم ایڈ کر دیں گے. اور یہ دیکھیں فائنل لک چیک کر لیں کتنی اچھی اور کتنی مزے کی لگ رہی ہے ہماری بریانی. اگر آپ کو میری ریسپی اچھی لگتی ہے نا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیں کہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اتنی محنت سے آپ کے لیے ویڈیو بناتی ہوں تو یہ آپ کی ایک تھمز اپ کرنے سے کچھ نہیں جاتا, میری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. اللہ حافظ.